अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में। आज हम आपको दिखाएंगे, हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद हैं। आपने चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की चीफ जस्टिस बनने से पहले बुलंदी परवाज़ तो देखी ही थी। अब हम आपको उनकी पस्तियां दिखाएंगे कि वो किस पस्ती पर जा रहे हैं। तो ज़रा उस पर आपको कुछ आज ऐसी चीज़ें लाएंगे और बताएंगे कि आपको भी ज़रा समझ आए कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब कहाँ से कहाँ जा पहुँचे हैं। तो ये जो मामला है, आपको मालूम है, जो सहाफ़ियों को नोटिस किए गए हैं, तो उन नोटिस में एक नोटिस के हम आपको तफसीलात ज़रा बताएंगे कि उस नोटिस में इल्ज़ाम क्या क्या हैं। ये आपकी आंखें खोल देगी, ठीक है, कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब पर तनकीद करने पर आप पर कौन कौन से चार्जेस लगा दिए जाएंगे। यानी कि इस नोटिस में, ठीक है, और हम आपको ये भी दिखाएंगे किस तरह से ये गठजोड़ हुआ है बार कौंसिल, चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और ये पपेट निगरान हुकूमत का, ये JITयां, ये सारे ड्रामे आज ज़रा हम दोबारा से इनको ज़रा दिखाते हैं आपको और कुछ चीज़ें और मज़ीद लाते हैं। तो जब नोटिस ज़रा सुनिएगा, ये हमारे एक सहाफ़ी दोस्त हैं, पब्लिक न्यूज़ के ये नुमाइंदे हैं, इनका नाम है वसीम रियाज मलिक। वसीम मलिक आप ट्विटर पर भी देख सकते हैं। नौजवान जर्नलिस्ट हैं, काफ़ी मेहनती हैं, रिपोर्टिंग करते हैं, लंबे लंबे थ्रेड्स लिखते हैं जो उन्होंने कोर्ट में देखा होता है, जो मामलात होते हैं। और इनका ताल्लुक मुल्तान से है, यहाँ पर ये अकेले रहते हैं, ठीक है। मुल्तान में इनके घर पर, जो इनका अब घर है, उधर ये नोटिस मौसूल हुआ। वसीम मलिक अपने वालिदैन की अकलौती औलाद हैं, एक ही बेटे हैं। आप समझ सकते हैं कि वो बेटा कितना लाडला और कितना प्यारा होगा अपनी मां को, ठीक है। और उनके घर FIA मुल्तान ये नोटिस भिजवाता है 30 तारीख की सुबह 9 बजे और उनको कहता है कि 30 तारीख को 12 बजे आपने FIA के दफ्तर में पेश होना है, ठीक है। यानी कि 3 घंटे का उनको टाइम दिया जाता है। इवन के मुल्तान में भी रहते होते तो इतने शॉर्ट टाइम का नोटिस, तो इस्लामाबाद से वो बेचारे कहां पे मुल्तान पहुंच सकते थे। लेकिन ये काफी नहीं है। आपको पता है उस दिन की वसीम मलिक साहब की वालदा इंतहाई परेशान, बार बार अपने इकलौते बेटे को फोन कर रही कि ये क्या कर दिया है, क्या हुआ है, क्यों किया है, ये आ क्या गया है। क्योंकि जाहिर बात है, एक मां है ना, परेशान होगी कि ये मेरे बेटे के ऊपर क्या, मेरे बेटे ने जुर्म कर दिया, इतने संगीन चार्जेस वाला नोटिस आ गया। ये हरासा करने का आप टैक्टिक देखिए। अब आप चार्जेस पढ़िए जो वसीम मलिक पर लगाए जाते हैं। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा पर उनके उस जमहूरियत कुश, आइन आर्टिकल 17 के मुनाफी, इलेक्शन चोरी करने वाले मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के सहूलतकार फैसले के ऊपर जो वसीम मलिक ने तनकीद की, तो उसके ऊपर उनको जो नोटिस जारी हुआ उसमें लिस्ट ऑफ एलिगेशन सुनिए जो वसीम मलिक पर है। हेट स्पीच, डेफेमेशन, ब्लैकमेलिंग। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा पर तनकीद के ऊपर चार्ज क्या है? ब्लैकमेलिंग, हैरासमेंट। यानी कि चीफ जस्टिस के ऊपर तनकीद करके उनको हरासा किया गया, इसका मतलब है हैरासमेंट। फिर स्टॉकिंग, वाओ, यानी कि कोई चार्ज छोड़े। स्टॉकिंग होता है कि आप किसी को, वो माजरत के साथ ये वर्ड यूज करें, ताड़े आप जाके उसकी सोशल मीडिया प्रोफाइल्स पर, या उसको कहीं घूरे मार्केट में आते जाते, ठीक है, कोई खातून को या इस किस्म की हरकत करें तो वो स्टॉकिंग के ज़मरे में आती है। उन्होंने चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा पर तनकीद पर स्टॉकिंग का चार्ज भी वसीम मलिक पर डाला है। आगे सुनिए, फाइनेंशियल फ्रॉड, ठीक है, यानी कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के ऊपर तनकीद फाइनेंशियल फ्रॉड में भी आ गई है अब, ठीक है। फिर अगला चार्ज सुनिए, इलीगल सिम्स, यानी कि गैर कानूनी सिम्स आपने इस्तेमाल किया। यानी कि FIA के ऑर्बिट में जो चार्ज आता था वो उन्होंने वसीम मलिक पर डाल दिया, ठीक है। सिर्फ
ریپ اور مرڈر کا چارج نہیں وسیم ملک پر ڈالا گیا، باقی تمام چارجز چیف جسٹس قاضی فائز صاحب پر تنقید کرنے پر ڈال دیے گئے ہیں، ٹھیک ہے. یعنی کہ اب چیف جسٹس قاضی فائز صاحب ویسے تو تقریباً ہمارے ہاتھوں کے تراشے ہوئے پتھر کے صنم اب بھگوان بنے بیٹھے تو ہیں، ٹھیک ہے، لیکن وہ جس طرح معزز چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ مدد اللہ علیہ اگر اپنے آپ کو خدا ڈکلیئر کر دیں تو بلاسفیمی کا چارج بھی پھر وسیم ملک پر بن ہی جائے گا، ٹھیک ہے. تو یہ لسٹ آف ایلیگیشنز ہیں، یہ صحافیوں پر تنقید کرنے پر یہ نوٹس بھجوائے جا رہے ہیں، اور ایک اکلوتے بیٹے کی ماں کو اتنا ہراساں کیا گیا اس نوٹس کے ذریعے، ٹھیک ہے. اور آپ سوچئے کہ اس کا چلنگ افیکٹ باقی صحافیوں پر، پوری صحافی کمیونٹی پہ کیا ہوگا، ان صحافیوں کی فیملیز پر کیا ہوگا جب ان کے گھروں میں اس طرح کے نوٹسز جائیں گے، ٹھیک ہے. اور اس جے آئی ٹی کو ڈیفینڈ کون کرتا ہے؟ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنے بینچ میں بیٹھ کے کہتے ہیں کیا ہو گیا، پہلے تو صحافیوں کو کوڑے لگتے رہے ہیں، آپ لوگوں کو نوٹس آیا تو آپ لوگ اس طرح کرنے لگ گئے ہیں. یعنی کہ اللہ معاف کرے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شکر کرے آپ لوگوں کو میں نے کتوں کے آگے نہیں ڈالا، ٹھڈے نہیں مروائے. ایک ایف آئی اے کا نوٹس ہی تو بھجوایا نا جس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ نے سٹاکنگ کی ہے، ہراسمنٹ کی ہے، آپ نے فائنینشیل فراڈ کیا ہے، آپ نے انلیگل سمز یوز کی ہیں، آپ نے جسے کہتے ہیں وہ ڈیفیمیشن کی ہے، آپ نے ہیٹ سپیچ کی ہے مجھ پر تنقید کر کے. تو نوٹس ہی تو گیا ہے نا، کیا ہو گیا یار صحافی ہو، ایسے روتے جا رہے ہو، جاؤ جا کے کوڑے کھاؤ، جیلوں میں جاؤ، اسی قابل ہو. اب تو میں وقت کا خدا ہوں، 25 اکتوبر تک اگر مجھے ایکسٹینشن نہ دے دی گئی تو ٹھیک ہے، تو برداشت کرو، میری خدائی میں جینا ہے تو یوں ہی جینا ہے. یہ ہیں چیف جسٹس قاضی فائز صاحب، جن کے لیے جن کا اقبال بلند ہو، صحافی، وکلا، سول سوسائٹی، سیاسی کارکن کھڑے ہوتے تھے کہ یار یہ ہماری آزادی اظہار رائے، ہمارے سیاسی اور آئینی حقوق کا تحفظ کرے گا. اور وہ تحفظ کیا کر رہے ہیں؟ ان پر تنقید کی تو ہیٹ سپیچ کا جرم کر دیا آپ نے، ڈیفیمیشن کا جرم کر دیا، بلیک میلنگ کا جرم کر دیا. یعنی کہ چیف جسٹس قاضی فائز کو ہم نے بلیک میل کیا، سیریسلی؟ ہراسمنٹ، ہمارے چیف جسٹس اتنے نازک نکلے کہ ان کو ہراسمنٹ ہوگی بیچاروں کی، اف اللہ، ٹھیک ہے. سٹاکنگ، ہم ان کو تاڑتے ہیں، وہ مارکیٹ سے کچھ لینے جا رہے ہوتے ہیں نا تو ہم ان کا پیچھا کرتے ہیں، ان کو تاڑتے ہیں، فیس بک پہ ان کو اور ٹویٹر پہ اور انسٹاگرام پہ شاید ٹھرکی میسیجز کرتے ہیں، ٹھیک ہے. جو سٹاکنگ میں بھی تو آ ہی گیا نا چیف جسٹس قاضی فائز صاحب پر تنقید، فائنینشیل فراڈ بھی کر دیا ہے نا، قاضی فائز صاحب پر تنقید کر کے فائنینشیل فراڈ بھی تو ہو ہی گیا، ٹھیک ہے. انلیگل سمز ہے ہمارے نام پر، تو ہمارے موبائل ہے ہی نہیں، ہم تو غیر قانونی سموں سے قاضی فائز صاحب کو گندے میسیجز کر رہے ہیں. واؤ واؤ، کیا کیا چارجز لگائے ہیں، امپریسو قاضی صاحب، امپریسو. دل جیت لیا آپ نے، خدا کی قسم دل جیت لیے، اس پستی پر آنے پر دل جیت لیے. اور اب جو پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن جنہوں نے پریس کانفرنس کر کے ٹھیک ہے یہ جے آئی ٹی بنوائی، حالانکہ پسے پردے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہی ہیں اس تمام گندے کھیل کے، ٹھیک ہے. وہ بار کونسل کل چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ڈنر دے رہی ہے، ٹھیک ہے. اس کے موصوف صدر شہزاد شوکت صاحب کل روسٹرم پر چڑھ کے لگے ہوئے تھے، یہ جو یوٹیوب ہے نا اس کا کچھ کرنا ہے، اس پہ جو یہ نیا میڈیم آیا ہے نا اس پہ جو بات ہو رہی ہے. ان کا ڈنر کل چیف جسٹس قاضی فائز صاحب اٹینڈ کریں گے. آخر انہوں نے اتنا ڈلیور کیا ہے چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کو، ٹھیک ہے. پہلے جو چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے الیکشن چوری کرنے والا فیصلہ دیا، جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی سہولت کاری کی، اس فیصلے کا دفاع کیا. پھر اس فیصلے کے ناقد آئین پسند صحافیوں پر یہ جے آئی ٹیاں بنوائیں، ٹھیک ہے. اب ان کا ڈنر اٹینڈ کریں گے کون؟ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ. زبردست، مزہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے، امپریسو. اور اب قاضی صاحب کو معلوم ہے اس ڈنر میں، جس میں کہ پاکستان بار کونسل کے ممبرز ہیں اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے ممبرز ہیں اور صحافی بھی بلوائے گئے ہیں، لیکن اس میں ذرائع بتاتے ہیں، ہم نے کچھ صحافیوں سے بات کی جنہوں نے
13 जनवरी के इलेक्शन चोरी करने वाले चीफ जस्टिस कादी फायजीसा और इस 3 रुकनी बेंच के फैसले पर तनकीद की थी, उन वकला को जिन्होंने किसी ने आर्टिकल लिखा है या किसी ने ट्वीट्स किए हैं या किसी ने किसी अखबार के रिपोर्टर को अपना वर्जन देते हुए तनकीद की है, उनको नहीं इनवाइट किया गया। जाहिर बात है कादी साहब तो आजकल दिल नज़ारी हुई हुई है उनकी कि यार मेरे पर तनकीद हो कैसे गई, मैं तो अब वक्त का खुदा हूँ, मेरे ऊपर तनकीद कैसे कर ली इन टके टके के टुच्चे जर्नलिस्ट ने और ये इन वकीलों ने जो मेरे सामने खड़े होके मुझसे अपने हक में फैसले की भीख मांगते हैं, वो मुझ पर तनकीद करके। तो ये हालात हैं जहाँ पर, वहाँ पर आप देखिए कि कितना मज़ा आ रहा है। और ये स्टाकिंग, हरासमेंट, ब्लैक मेलिंग के जो नोटिस सहाफ़ियों को इशू किए जा रहे हैं, इन नोटिस के दबाव में 8 फरवरी का इलेक्शन चोरी किया जाएगा माशाल्लाह चीफ जस्टिस कादी फायजीसा की सहूलतकारी से। और फिर कहा जाएगा कि अब बेटा, बताया था ना कोर्ट रूम के अंदर, बेंच ने खुद आपको कहा था कि 8 फरवरी के बाद आप लोगों का हिसाब किताब होना है, तो अब ज़रा मोहतात होके, ठीक है, इससे आगे कोई चूं भी निकाली तुम लोगों ने, जो इलेक्शन में चोरी करवा रहा हूँ उस इलेक्शन के चोरी होने पर कुछ बोला भी, तो फिर 8 फरवरी के बाद जो नोटिस आएगा ना, हरासमेंट, ब्लैकमेलिंग, स्टॉकिंग, फाइनेंशियल फ्रॉड, इलीगल सिम्स में वो तुम्हें मरोड़ा चढ़वाऊंगा, वो मरोड़ा चढ़वाऊंगा कि समझ नहीं आएगी। देख रहे हो ना पीटीआई वाले, एक मुकदमे में जमानत होती है तो दूसरे में जेल में डालते हैं, तीसरे में डालते हैं, और मैं ऊपर बैठ के मज़े ले रहा हूँ कि लो मरोड़ो पीटीआई की गर्दन, मुझसे क्या चाहते हो, बल्ला लेना पीटीआई से, ये लो मैं वो बल्ला वापस ले देता हूँ। तो जो इस पर बात करेगा उसका हशर मैंने नोटिस में बता दिया है क्या है, ठीक है। तो अब आप सोचिए कि बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है। चीफ जस्टिस कादी भाई साहब इम्प्रेसिव, रियली इम्प्रेसिव। अल्लाह हाफिज़।